बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज मेरे सामने मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया पाकिस्तान के एक मारूफ आलिम दीन हज़रत अल्लामा अमीन शहीदी साहब का बयान मेरे सामने से गुजरा, जिसमें आप सरकार फरमाते हैं कि बदबख्त है वो शख्स, मुनाफिक है वो शख्स जो कौम को दो लख्त करे, दो मोमिनों के दरमियान, दो गिरोहों के दरमियान निफाक पैदा करे, नफरत का बीज बोए और उनके दरमियान झूठ बोले, उनके दरमियान कोई ऐसी बात करे जिससे मोमिन मोमिन से दूर हो जाए और मोमिन मोमिन से फासला बढ़ जाए, उनके दरमियान गलत फहमियां और इबहाम पैदा हो जाए। तो ऐसी सूरत में ऐसे फेल का मुर्तकिब शख्स मुनाफिक है, झूठा है। और इसी फेल का मुर्तकिब शिया जामे मस्जिद साहिबुज़्ज़मान हैदर रोड इस्लामपुरा लाहौर के खतीब मौलवी नवीद असगर शमसी पाए गए हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ कि मौलवी नवीद असगर शमसी साहब, आप अल्लामा अमीन शहीदी साहब का ये बयान मलाहजा फरमाएं। जो लोग अली वालों को आपस में लड़ाते हैं, चाहे उनके सर पे अम्मामा हो, चाहे उनके हाथों में कलाई में कड़ा हो, चाहे वो मिंबर पर खड़े होते हो या बैठते हो, चाहे वो खतीब हो, उलमा हो, जाकिर हो, अगर अली वालों को लड़ाते हैं तो वो अली वाले नहीं हैं, अली के दुश्मन वाले हैं। ये याद रखें। इसलिए किसी खतीब की वजह से, किसी आलिम की वजह से, किसी जाकिर की वजह से आपस में अगर लड़ाई पैदा होती हो तो समझ जाओ कि वो मुमिन नहीं है, मुनाफिक है। मौलाना अमीन शहीदी साहब ने फरमाया कि दो मोमिनों के दरमियान और शियों के दरमियान जो शख्स फितना फसाद का बाइस बने वो मुनाफिक है, चाहे वो साहिब आबा कबा, साहिब अमामा हो, उसने कड़ा पहना हुआ हो, वो मिंबर पर बैठता हो या मिंबर पर खड़ा होता हो, उसका किसी भी गिरोह या टोले से ताल्लुक हो। अगर मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया के लिए बायसे इंतशार है तो वो मुनाफिक है। जज़ाकल्लाह। हजरत अल्लामा अमीन शहीदी साहब, आपकी सोच, आपका मिजाज हमेशा जज्बा तामीर से जुड़ा हुआ है। मैंने हमेशा आपकी गुफ्तगू जब भी मलासा की तो आपने जज्बा तामीर के तहत बात की। आप तखरीब की बात कभी भी नहीं करते। आप बैनुल मोमिनीन तो क्या, बैनुल मुस्लिमीन भी तफरीक की बात नहीं करते, तखरीब की बात नहीं करते। आपने जब भी बात की है तामीर की बात की है। अलबत्ता जुज़वी इख्तलाफात हमारे हो सकते हैं, लेकिन जिस सलीके के साथ आप मिंबर की जिम्मेदारियों को निभा रहे हैं, दुआ है कि खुदाए हुसैन आपको इसका अपनी बारगाह से बेहतरीन अजर अता फरमाए। मैं मौलाना नवीद असगर शमसी को ये पैगाम देना चाहता हूं कि मेरी खुशबख्ती है कि हजरत अल्लामा अमीन शहीदी साहब का बयान जो मेरी नज़रों से गुजरा और मैंने उसको हवाला बना के मकतब के सामने पेश कर दिया। ये भी ज़ाहिरी परहेजगार अपने तकवे की बुनियाद पर अगर वो गुरूर और घुमंड करता है तो उसका तकवा बेकार है। अपनी नमाजों पर वो इतराता है तो वो नमाजें बेकार है। मैं इस मौका पर सिर्फ ये कहूँगा कि मौलवी नवीद असगर शमसी साहब, आप होश के नाखुन लें। आप ये सोचें कि आप करीबुल मर्ग हैं और आपकी बहुत जल्द हमारी दुआओं से हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम से मुलाकात मुतवक्के है। और अगर आपकी उनसे मुलाकात हो गई तो यकीनन अहालिया ने इस्लामपुरा के लिए वो दिन जो है वो एक खास अहमियत का हामिल होगा और आपके अहबाब, आपके असहाब, आपके पुष्टपनाह, आपके हमायती हजरात उस दिन अपनी मौत खुद मर जाएंगे।
میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نوید اصغر شمسی صاحب عزت کی زندگی ایک دن کی بھی ہو تو وہ کمال ہے، اور ذلت کی زندگی جیسی آپ جی رہے ہیں اور جس ہٹ درمی سے آپ اپنے جسم پر عبا قبا اور عمامہ سجا کر ایک بہروپیہ بن کے، ایک روپ کو بہروپ میں بدل کے آپ قوم کو دھوکہ دیتے ہوئے مسجد میں نماز پڑھانے کے لیے آتے ہیں، آپ کو شرم نہیں آتی کہ لوگ آپ سے بیزار ہیں، لوگ آپ سے دوری اختیار کرتے ہیں، لوگ آپ پر تبرہ کرتے ہیں، تو ایسے حالات میں آپ پھر نماز پڑھانے کے لیے تشریف لے آتے ہیں؟ شرم آنی چاہیے آپ کو، اور آپ تو آیت اللہ ہونے کے دعوے دار ہیں۔ آپ اپنے فارغ اوقات میں آپ توضیح المسائل کو ترتیب دیں، کیونکہ اب تو آپ نے آیت اللہ ہونے کا دعویٰ کر دیا، تو اگر آپ صاحب رسالہ نہیں ہیں تو پھر یہ آپ کا دعویٰ بھی بیکار ہے۔ اب پہلے آپ توضیح المسائل کو ترتیب دیں تاکہ لوگوں کو آپ بہتر انداز میں دھوکہ دے سکیں۔ ملت شیعہ خیر البریہ اثنا عشریہ نے آپ کے گرد گھیرا تنگ کرنے کا فیصلہ کر رکھا ہے۔ آپ اہالیان اسلام پورہ کے احساسات اور جذبات کو ملاحظہ فرمائیں۔ آپ کی رخصت پر لوگ جشن منائیں گے، لوگ خوشی کا اظہار کریں گے۔ آپ ابھی بھی اہالیان اسلام پورہ آپ کی رخصت کے منتظر ہیں کہ آپ کب مسجد کی جان چھوڑتے ہیں اور کب مسجد صاحب الزمان حیدر روڈ اسلام پورہ لاہور فتنے سے پاک ہوگی۔ مولوی نوید اصغر شمسی صاحب، آپ خود احتسابی کے عمل سے گزریں، کبھی آئینے کے سامنے کھڑے ہوں، اپنے سیاہ کرتوت، اپنی لوٹ مار اور اپنے اثاثوں کی تفصیل از خود ملاحظہ فرمائیں کہ آپ نے مسجد کے نام پر قوم کو کس قدر لوٹا، قوم کو کس قدر دھوکہ دیا، اور اللہ کے گھر کے وسائل کو اپنا ذاتی مصرف بنا کر آپ نے جس بددیانتی کا ارتکاب کیا ہے اس کا حساب روز جزا بھی ہوگا۔ اور ہماری بھی ڈیوٹی کہیں اور سے لگی ہے کہ ہم آپ کے گرد محاصرہ کریں، آپ کا محاسبہ کریں، آپ کا مواخذہ کریں، اور اگر یاد رکھیے ہم کامیاب نہ ہو سکے تو پھر نوید اصغر شمسی صاحب، پھر آپ کو اس کے بھیانک اور خوفناک انجام کا نہیں پتا۔ اب آپ جیل کی سلاخوں میں جا رہے ہیں۔ میں آپ کو بہت پیشتر یہ ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے مسجد نہ چھوڑی تو اب آپ جیل کی طرف جا رہے ہیں، اور اگر آپ جیل میں چلے گئے تو آپ نے تو 4 دن بھی جیل میں نہیں گزارنے، اور پھر آپ نے معافی کا راستہ ڈھونڈنا ہے۔ لیکن پھر پچھتانے کا، پھر معافی مانگنے کا کوئی فائدہ آپ کو نہیں ہوگا، پھر آپ کو جیل میں ہی باقی ماندہ زندگی گزارنا ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔